अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। बस अरशद परवेज और वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स हमारा चैनल है जी। इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जो कर सकते हैं करें। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग आपको सूरत हाल बताता हूँ, और मैं बार बार आपको एक ही बात बताता हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट जो है ना, वो बेचारी फंस गई है। और उन्होंने एक आप कह लें कि ऐलान किया कि हम सियासत से बाहर निकल रहे हैं। उस दिन भी सियासत कर रहे थे, उसके बाद भी सियासत कर रहे थे, उससे पहले भी सियासत कर रहे थे, और चीफ साहब जनाब बाद में मुलाकातें भी करते रहे और ख़ुद भी तस्लीम कर लिया, और जिससे मुलाकात की उसने भी तस्लीम कर लिया। तो बात की अहमियत क्या रही? उसकी उसकी तो रोल दी। या तो ये है ना कि अगर आप कहते हैं कि यार हमारा डिपार्टमेंटल फैसला ये, और अब डिपार्टमेंट जो है ना ये इस बात के अगेंस्ट जो है ना जाने नहीं देगा। बेशक हमारा चीफ है या हमारा जूनियर है या हमारा सीनियर है, एक जो हमने मामला तय किया, अब हम उससे हट नहीं सकते। हमने ऐलान किया है, हमारे डिपार्टमेंट की इज्जत का सवाल है, इस पर आईने पाकिस्तान का सवाल है, पाकिस्तान का सवाल है। ऐसी तो कोई बात नहीं। तो मजीद भी जो है ना बहुत सारी पेचीदगियां, मैं आपको अब उसकी चंद एक चीज़ों के ऊपर जो है ना आपको बताता हूँ। इमरान खान साहब को उन्होंने बताया कि जनाब ये हमारा बहुत बड़ा पीर है, ये जनाब निजात दहिंदा है। निजात दहिंदा का जो है ना वो सदियों में जो है ना वो आते रहते हैं, और जब वो आते हैं तो वो ब्लड के अंदर मौजूद है, गुलामी ब्लड के अंदर मौजूद है। तो वो जो एक साइन होता है ना कि निजात दहिंदा, तो उसकी तरफ ब्लड अट्रैक्ट भी करता है। ठीक है। तो वो चीज़ जो है ना बताई गई, और अदालतों ने, मीडिया ने जितनी बदकिरदारी हो सकती थी वो टका के की। बताया कि जनाब यूं है कि जनाब इससे बड़ा मोहतरम ही कोई नहीं, इससे बड़ा पैरोकार जो इंसान आप कह लें कि उसकी करनी चाहिए। और ये बस नौजुबिल्ला ये बहुत ऊपर जो इंसान फ्लाइट उड़ाई, बहुत ऊपर। और फिर किस्से बयान किए गए, और पूरी दुनिया से जनाब नेमतें रहमतें हमारे पर टपकना शुरू हो जाएंगी। लोग सिर्फ शक्ल देख के जनाब वो पैसा फेंकना शुरू कर देंगे। बहुत ही स्मार्ट है, चलने की तरीक़ेकार क्या है, बिल्कुल जो है ना 65-70 साल का नौजवान है। तो हर किस्म की ना खूबी बयान की। अच्छा, बाद में हुआ क्या कि ये बंदा क्योंकि ऑपरेट तो कहीं और से हो रहा था, और इसको मैं आपको डजन्स ऑफ टाइम बता चुका कि ये ट्वीट्स जो है ना उनको एक्सेप्ट करता है, बाकी इसकी लिखी लिखाई कहीं और से आती है, इसके आर्टिकल्स कोई और लिखता है, ये सिर्फ और सिर्फ एडमिट करता है कि हाँ ये मैंने लिखा है। इसमें इतनी अकल ही नहीं है, शऊर ही नहीं है इसके अंदर। इसको 2 घंटे बिठाएं, बात करें, आपका सारा जो है ना नज़ला जुकाम बुखार सब बाहर निकल आएगा। क्यों? ये एक जानवर से भी बदतर आदमी है, सिर्फ बेहिस है, और पड़ गया है पाकिस्तान के ऊपर। और पढ़वाने वाले कौन है? वो जिनको ऑर्डर मिला था कि अच्छा ठीक है बच्चों के तुम्हारे मुस्तकबिल सेव है, सब कुछ है, इसको मुसल्लत कर दो, इसको जनाब बता दो, निजात दहिंदा बना दो। क्योंकि इससे सख्त लफ्ज जो है ना वो फिर हमारे अपने गले पड़ जाते हैं। नौजुबिल्ला जान देनी है और फिर उसको जवाब भी देना है, तो इससे ऊपर क्या कहे। तो इतना बड़ा जो है ना उसको देवता बना के जो है ना पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने पेश किया। जब जान छुड़ाना चाहिए तो इसके जो ऑपरेटर्स थे उन्होंने बताया, उन्होंने तो बेफिक्र है, तो अंदर भी याशी करेगा। तेरी हालत तो वो जो पुल के नीचे बैठा हुआ पाउडर ही होता है ना, जिसको जो पाउडर बेचता भी रहता है और खुद भी पीता रहता है, तो उसकी मौज लगी हुई होती है। ना उसको नहाने का मसला, ना धोने का मसला, उसके प्रॉब्लम्स भी कुछ और होते हैं, तो वो उसके ऊपर लगा पड़ा रहता है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि अगर इमरान खान से ये जान छुड़ाते, यानी कि उसको इनरेलीवेंट कर देते हैं, उसको बनी गाला में ले जाके बंद कर देते हैं इन शराइत के ऊपर कि अगर इसकी बहनें भी बाहर आके इसका कोई पैगाम नशर करेंगी, खैर खैरियत का भी पैगाम के वो कैसे मिल के आया, क्या कर रहा है, तो उनको भी उसी दिन बंद कर दिया जाएगा। ठीक है, वरना मिलना है मिलने, दैट्स इट। अदरवाइज वो भी बंद हो जाएंगी और उनसे भी कोई मुलाकात नहीं कर सकेगा। इन कड़ी शराइत के ऊपर उसको बंद कर दिया जाए तो इसकी कहानी तो खत्म हो जाएगी। अच्छा, पार्टी जो है ना ऑलरेडी जो है ना आप कह लें कि एक नशा सा जरूर नजर आता है, लेकिन वो खत्म हो चुकी हुई है। लेकिन इन रेलिवेंट क्यों रखा हुआ है? जैसे ही ये खत्म होगा ना, वैसे ही सवाल ये खड़ा होगा
جس کو بار بار دہرایا جاتا ہے کہ میاں نواز شریف کو 2017 میں کیوں نکالا، اور اس کے بعد یہ جو عذاب پاکستان کے اوپر مسلط ہوا ہے، اس کا جواب کون دے گا؟ جنرل باجوہ اور جنرل فیض امین کا تو نام لیا نا، باقی بھی بہت سارے تھے، سب کا نا احتساب بڑا ضروری ہوگا، اور کس نے کتنے مالی فائدے حاصل کیے۔ تو یہ کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے 2017 سے اور ابھی تک سب کے جو نا کنڈکٹس جو نا سامنے ہے، تو پتہ لگ جائے گا۔ لیکن اس لیے جو نا اٹیک کر کے رکھو، 9 مئی کروایا، اور آپ دیکھ لیں جو مجرم تھے وہ ان کی ریڈ لائن چھڑ گئی، وہ کہتے ہیں ہمارا حد چھیڑ دی۔ جو ٹاؤٹ تھے وہ کہہ رہے ہیں گڈ ٹو سی یو، اور وہ جناب آئین پسند ہو گئے ہیں، اور جو آئین کے اوپر چلنے والے تھے وہ اس ٹائم میں جو ہے نا وہ بیچارے آئین کے مطابق عمل کر رہے ہیں، لیکن جو آئین اور قانون کے اوپر عمل کرتا ہے وہ بیچارہ ایک راو ضابطے اور طریقہ کار سے چل رہا ہوتا ہے، تو وہ چل بھی رہے ہیں بیچارے، اور ان کے اوپر الزام بھی لگ رہے ہیں کہ جناب یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چل رہے ہیں۔ تو یہ بڑی جو ہے نا عجیب سی کہانی ہے۔ اب میں پھر آپ کو بتاؤں، جو اسٹیبلشمنٹ کی جو بیگمات ہے نا، یعنی کہ یہ بیوروکریسی جو آپ کہہ لیں سیاست دانوں میں کچھ لوگ ہو گئے، بزنس مینز ہو گئے، اور موسٹ جو ہے نا جن کے ہاتھ میں طاقت ہے، تو ایجنسیاں اور فوج، یہ ساری جو ہے نا ملا کے اسٹیبلشمنٹ جو بنی ہوئی ہے، تمام کی بیگمات یہ چاہتی ہیں کہ عمران خان جیسا خوبرو نوجوان جو ہے نا یعنی کہ 17-18 سال کا پلس آپ 60 سال مزید کر لیں، تو وہ جو ہے نا آگے وزیر اعظم بن جائے، اس کی چال ڈھال، اس کے چلنے کا سٹائل، آنا جانا، بادشاہ کھڑا ہوا ہے، یہ جا رہا ہے، دنیا کے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کھڑے ہوئے ہیں ایک لائن کے اندر، یہ جا کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھتا ہے، کیا بات ہے اس کی، کیا صورتحال ہے، مطلب کشمیر گیا کوئی مسئلہ نہیں، جنگ چھڑ گئی پاکستان میں کوئی مسئلہ نہیں، اکانومی تباہ ہو گئی کوئی مسئلہ نہیں، جتنا قرضہ 70 سال میں لیا تھا اس کا ڈبل کر دیا 3.5 سال میں، کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن وہ ہونا چاہیے، خوبصورت ہے، کیا بات ہے، میں بھی اس سے عشق لڑاتی ہوں، میری ماں بھی لڑاتی تھی، میری دادی بھی لڑاتی ہے، اور میری بیٹی بھی لڑاتی ہے، دیکھو نا کتنا خوبصورت حسین نوجوان ہے، 60 پلس 16، تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس شخص کے لیے تو ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کہاں پہ پھنسی ہوئی ہے؟ وہ یہ جانتی ہے کہ آتے ساتھ ہی اس کو مونچھوں سے پکڑ لو، اس کی ٹانگ توڑ دو، اس کو پھانسی پہ لٹکا دو، اس کو اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتا، کچھ بھی نہیں آتا، ادروائز تو وہ اس کو لے آتے۔ یہ جو منیب فاروق صاحب اور دیگر جو بیٹھ کے بتاتے رہتے ہیں نا کہ جناب جو اسٹیبلشمنٹ چاہے گی، تو اسٹیبلشمنٹ چاہے نہ لے کے آئے نا اس کو، تو اس نے جو کچھ کرنا، جو اس کو آتا ہے وہی کرے گا، ٹیم اس کے پاس نہیں ہے، وہ 200 ماہر معاشیات ہیں، وہ کہاں ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہے اس کے پلے، اور اسٹیبلشمنٹ نے جھوٹ بول بول کے اس کے بہت بڑی تعداد نے اس کے اوپر خود بھی یقین کر لیا، تو فائدہ کوئی نہیں ہے۔ بہرحال کہانیاں سنتے رہیں، کہانیاں چل رہی ہیں، کچھ بھی نہیں ہے اس بندے کے پلے، اس کو ذکر کرنا فضول ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ پوری دنیا کا میڈیا اور یہ جو ایک میجک ہے یہ ورک کر رہا ہے، اذہان پہ چڑھایا ہوا ہے، اور سننا بھی لوگ یہی چاہتے ہیں۔ باقی جس کے پلے ہے وہ اس ٹائم میں ایک سائڈ پہ کیا ہوا ہے، ان کا بھائی جو انسان ہے وہ لگا ہوا ہے، وہ کام کر لے گا، لیکن یہ ہے کہ وہ اتنا بوم نہیں لا سکتا، کیونکہ اس دفعہ میں گارنٹر بھی کچھ نہ کچھ اپنا آپ دکھا رہا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔